तीन। अच्छा, और मुसलमान किसको कहते हैं? मैम क्या आप फिर से रिपीट करेंगी क्वेश्चन? मैम मुसलमान किसको कहते हैं बेटे? मुसलमान कौन होता है? जो लोग इस्लाम को एक्सेप्ट कर लेते हैं, हाँ इस्लाम को कौन सा, जो हमारा दीन है इस्लाम, इसको जी उसको एक्सेप्ट कर लेते हैं जो लोग। तो फिर जो लोग हमारे दीन से पहले, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले थे, वो मुसलमान नहीं थे क्या? नहीं थे मैम, क्योंकि तब कोई भी इस्लाम को इंट्रोड्यूस नहीं कराया गया था दुनिया में। इस्लाम को इंट्रोड्यूस नहीं करवाया गया था तो फिर वो लोग मुसलमान कैसे हुए, अगर वो इस्लाम को इंट्रोड्यूस नहीं करवाया गया था तो? मां मोहम्मद सल्लल्लाहु तो फिर अगर वो लोग मुसलमान थे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले, तो इस्लाम था ही नहीं तो फिर वो मुसलमान कैसे हुए? नहीं मैम, आदम अलैहि सलाम ने बताया था उनको, सारे प्रॉफिट्स इस्लाम को सिखाने आए थे। इस्लाम इस्लाम है क्या, पहले मुझे ये बताइए ना, इस्लाम है क्या? व्हाट इज इस्लाम बेसिकली? इस्लाम क्या है जो सिर्फ हमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया, वो इस्लाम है जो दीन हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेकर आए हैं, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेकर आए हैं, वो इस्लाम है। हाँ जी मैम, तो बाकी जो जो नबी लेकर आए थे दीन, वो क्या था? मैम जो भी चीजें अल्लाह ने बताई है वो सब इस्लाम। यस, टू वर्शिप अल्लाह सुभान व तआला एंड नॉट एसोसिएटिंग एनीथिंग विद अल्लाह सुभान व तआला, बेसिकली दैट इज इस्लाम। कि हम पूरे के पूरे अल्लाह की तरफ अपने आप को अल्लाह की मैम यू म्यूट योर सेल्फ। ठीक है। तो इस्लाम ये नहीं है कि वो सिर्फ और सिर्फ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो दीन लेकर आए हैं वो इस्लाम है और सिर्फ वही लोग मुस्लिम हैं, बल्कि तमाम के तमाम लोग जो कि अल्लाह के साथ किसी को भी एसोसिएट नहीं करते थे, लेकिन जो उनके प्रॉफिट उस टाइम पे जो टीचिंग्स लेकर आए थे, दे एक्सेप्टेड दोज टीचिंग। और एक और इम्पोर्टेंट बात याद रखिएगा कि जब कोई अगला अल्लाह ताला की तरफ से कोई अगला नबी आ जाता था, तो उस नबी के आने के बाद पिछले नबी की तमाम टीचिंग्स खत्म हो जाती थी, तो दे हैव टू फॉलो द नेक्स्ट प्रॉफिट। ठीक है, अगर कोई बंदा ये कहता कि नहीं मैं तो हजरत मूसा अलैहि सलाम का फॉलोअर हूँ, जैसे ज्यूइश हैं और अब उसके बाद क्रिश्चियंस हुए, और वो कहें कि नहीं हम लोग तो हमेशा ज्यूइश रहेंगे, हम लोगों ने क्रिश्चियनिटी को एक्सेप्ट नहीं करना, हजरत ईसा अलैहि सलाम के आने के बाद जो पीछे वाली सारी सारे जो दीन की बातें थी वो खत्म हो गई, तो देन उन लोगों को सारी की सारी कौन सी टीचिंग्स को एक्सेप्ट करना था जो हजरत ईसा अलैहि सलाम लेकर आए। उसके बाद जब अल्लाह सुबहान तआला ने हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा, तो प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने के बाद जो पीछे वाली तमाम टीचिंग्स थी, जो आई थी, किताबें आई थी, वो सारी, वो दैट इज अ पार्ट ऑफ अवर दीन। हमें उनको एक्सेप्ट करते हैं कि अल्लाह सुबहान तआला की तरफ से वो भेजी गई हैं, लेकिन वो हम उन पे अमल नहीं करते हैं। ठीक है, वी डोंट एक्ट अपॉन दोज बुक्स, वी एक्सेप्ट दिस थिंग दैट दीज आर अल्लाह सुबहान तआला रेवोल्यूशनरी बुक्स, बट वी डोंट एक्ट ऑन दोज बुक्स बिकॉज अल्लाह सुबहान तआला ने हमें उससे ज्यादा अच्छी किताब एक हमें कुरान मजीद दे दी। अब प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कोई न्यू मैसेंजर अल्लाह सुबहान तआला नहीं भेजेंगे। He was the last messenger till the day of judgment. उसके बाद अब कोई भी प्रॉफिट नहीं आएंगे। तो जब कोई न्यू प्रॉफिट आ जाता था, तो न्यू प्रॉफिट के आने के बाद पीछे वाला जो पिछले प्रॉफिट की टीचिंग्स होती थी, वो सारी की सारी खत्म हो जाती है। आपने उनको फिर आप उनको लेकर नहीं आते। अब जिस तरह से हम लोग, अगर बहुत से लोग सोचते हैं ओ हमारे फोर फादर्स जो हैं वो तो नमाज को इस तरह से पढ़ते थे, अगर हमें नहीं पता कि हम लोगों को नमाज इस तरह से पढ़नी है, हमें नहीं पता हमारी हम मेरी नानो या मेरी दादो जो है वो नमाज इस तरह से पढ़ती हैं, तो मैं कहूंगी नहीं उन्होंने ऐसे पढ़ी थी तो मैं तो आपकी बात को एक्सेप्ट नहीं करूंगी। इवन आई नो कि हमारे दीन में जो है वो अल्लाह ताला ने हमें क्या, हमारे प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें क्या बताया है कि हमने नमाज को किस तरह से पढ़ना है, इवन आई नो दिस थिंग, उसके बावजूद भी मैं उस चीज को एक्सेप्ट नहीं करूंगी। क्यों? क्योंकि मेरे फोर फादर्स ने ऐसे नमाज नहीं पढ़ी, तो मैं क्यों ऐसे आपकी बात को एक्सेप्ट करके नमाज पढ़ू। ओके चलें जी, आज हम लोग शुरू करते हैं। रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अम्री व हलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हु क़ौली, रब्बि ज़िदनी इल्मा, रब्बि ज़िदनी इल्मा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज हम लोग शुरू करते हैं, देखते हैं कि अरब के अंदर जो दीन थे वो तो सबसे पहली बात क्या थी, क्योंकि अरब के अंदर ये सारे कंट्रीज आते हैं, सऊदी अरेबिया, मस्कत, कुवैत,
Dubai, Bahrain, all these countries are basically Arabian countries because they are deserted places. These places are full of desert and they are full of sands. Okay. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. So that's why ye jitne bhi areas hain ye sare Arab mein aate hain aur Arab ke andar jo deen hai wo sara ka sara deen kya aa gaya tha कि अरब के अंदर जो दीन था क्योंकि यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ अल्लाह सुभान तआला ने हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम को भेजा, उसके उनके बाद कोई भी प्रॉफिट अरब में नहीं आया। सारे प्रॉफिट अल्लाह सुभान तआला ने कौन से इलाकों में भेजे थे? पैलेस्टाइन, इजिप्ट, सीरिया, इराक, इन दीज कंट्रीज अल्लाह सुभान तआला सेंट्स ऑल द प्रॉफिट्स। व्हाई? बिकॉज हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम वाज लिविंग देयर एंड ऑल द रेस्ट ऑफ द प्रॉफिट्स केम आफ्टर द इन द ऑफस्प्रिंग्स ऑफ हजरत मुहम्मद, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम्स ऑफस्प्रिंग्स, दे वर द हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के जो बाकी जितने भी बच्चे थे वो सारे कहाँ पर थे? दे वर लिविंग इन यस पैलेस्टाइन, इराक, इजिप्ट, सीरिया, ऑल दिस। ओके जी, मैंने आप सब लोगों को म्यूट कर दिया है क्योंकि आप लोग अनम्यूट कर लेते हैं तो फिर बहुत मुश्किल हो जाती है। ठीक है बेटा, I will unmute you after some time. Please mute your mics. Okay? अच्छा जी, उसके बाद हम लोग देखते हैं कि अब जाहिर है अरब के अंदर तो हमारे पास कोई भी वो नहीं था, क्या नहीं था? प्रॉफिट नहीं थे, एक हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम ही थे और हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम वही दीन लेकर आए थे जो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अल्लाह सुभान तआला ने भेजा, और हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम वाज आल्सो ए प्रॉफिट, हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम वाज द सन ऑफ हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम एंड ही वाज आल्सो ए प्रॉफिट। ओके, तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम, हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम, हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम, ऑल दीज वर द प्रॉफिट्स। अब हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम के बेटे जो थे उनके अंदर हजरत याकूब अलैहिस्सलाम, फिर हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम, ये सारे के सारे प्रॉफिट्स अल्लाह सुभान तआला ने कुरान में फरमाया है ना कि मैंने इब्राहिम के बाद पे दर पे नबी भेजे, क्योंकि द वन आफ्टर वन, एक ही टाइम पे दो नबी भी थे और एक ही टाइम पे अल्लाह सुभान तआला ने वन आफ्टर वन नबी भी भेजे। ठीक है, और बाकी उसके बाद जब अल्लाह ने प्रॉफिट्स भेजे हैं तो उनके बीच में काफी गैप था, टाइम पीरियड था, एक एक प्रॉफिट की डेथ होगी उनके काफी सालों के बाद एक दूसरे प्लीज बच्चों अपने माइक पे ध्यान दीजिए, माइक सबके अनम्यूट नहीं कीजिए प्लीज। अच्छा जी, आज फिर हम लोग, अब ये हम लोगों को पता चल गया कि अब अरब के अंदर जो है, अब हम बात करते हैं अरब के अंदर, ये जो अरब का कंट्रीज थे, इन सारी कंट्रीज के अंदर यहाँ पर क्या हुआ, अब बहुत इम्पोर्टेंट बात बताती हूँ मैं। आई डोंट नो कि मैंने बताया आपको या नहीं बताया कि वहां पर अरब के अंदर क्या हुआ था, कि अरब के अंदर जाहिर है हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम थे, उनके अलावा कोई भी प्रॉफिट नहीं थे। अब अरब के अंदर क्या हुआ कि वहां पर एक बहुत बहुत अच्छा इंसान था, he was very pious, he was doing a lot of charity work and he was really really kind hearted man. His name was Amru bin Lohi. Fine, his name was Amru bin Lohi. याद रखिएगा उसका नाम क्या था, Amru bin Lohi. Okay, अब ये जो आदमी था ये बहुत अच्छा था। अब काबा जो है वो अल्लाह सुभान ताला ने हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से बनवा दिया। अब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम और हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम के बाद जो है अब वहां पे लोग हज करने जाते थे। अब इम्पोर्टेंट बात ये हुई कि वहां पे सारे के सारे लोग तो अल्लाह की इबादत करने वाले हैं, अल्लाह की, अल्लाह को मानने वाले हैं, अल्लाह की वर्शिप करने वाले हैं। तो हम लोगों ने जो पढ़ा था वो तो ये पढ़ा था कि जब प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए उस वक्त वहां पे कोई आइडल्स, वहां पे सब लोग आइडल्स की वो करते थे, पूजा करते थे, वर्शिप करते थे। लेकिन अभी हमने ये पढ़ा था कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने आके लोगों को गाइड किया और लोग द पीपल बिकम मुस्लिम्स, क्योंकि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से पहले कोई भी इंसान दुनिया में मुसलमान नहीं था, सबके सब नॉन मुस्लिम हो गए थे। सिर्फ हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम और उनकी वाइफ जो थी हजरत सारा अलैहिस्सलाम, दे वर द ओनली टू मुस्लिम्स ऑन द वर्ल्ड, इन दिस वर्ल्ड। अब क्या हुआ कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बाद उनके बेटे थे वो सारे के सारे जिस इलाके में थे वहां पर तो सारे लोग मुसलमान थे, लेकिन अरब की तरफ कोई भी मुसलमान नहीं थे। अरब की तरफ तो अभी एक ही प्रॉफिट आया, इस्माइल अलैहिस्सलाम, उसके बाद कोई प्रॉफिट आया ही नहीं। वहां पे कोई इतने एरोप्लेन्स भी नहीं थे कि लोग वहां पे जा सकते एरोप्लेन से। इट वॉज नॉट ईजी टू ट्रेवल टू दोज कंट्रीज बिकॉज द फर्स्ट थिंग दैट वॉज अ डेजर्टेड प्लेस, देयर वॉज सैंड एंड द मोस्ट इम्पोर्टेंट थिंग कि वहां का एटमोस्फेयर वॉज वेरी हॉट,
The climate was very hot. It was not easy for the people to travel in those countries, and the people avoid to go to those countries. Okay, so if a person wants to go there, so they just visits Makkah just for the sake of Hajj. ठीक है, उसके लिए जाया करते थे, उसके अलावा कोशिश करते थे कि हम लोग ना जाएं. एंड अगर वो हज के लिए जाते तो बहुत लंबा लंबा ट्रेवल करके, बहुत टाइम स्पेंड करके वो हज के लिए वहां जाया करते थे. ओके, अब बात हो गई कि वहां पर अब काबा जो है उसकी कस्टडी भी तो किसी के हाथ में होनी थी ना, जैसे हमारे घर की कस्टडी हमारे बाबा के हाथ में होती है. योर बाबा लुक आफ्टर द हाउस, और आपके घर की हर हर चीज की लुक आफ्टर आपके बाबा करते हैं और आपकी मामा करती हैं. हम लोग तो आप लोग के बस मजे से खाते पीते हैं, लेकिन उनके लुक आफ्टर आपके घर की आपकी मामा और आपके बाबा करते हैं. इसी तरह काबा जो है उसकी लुक आफ्टर के लिए नीड सम पीपल टू लुक आफ्टर दिस सैक्रेड हाउस. तो उन्होंने क्या किया, अमरु बिन लोही जो था, ही वॉज अ वेरी पायस मैन, ही वर्क हार्ड फॉर गिविंग चैरिटी वर्क, एंड ही वॉज वेरी पायस एंड रिलीजियस मैन. उन्होंने कहा इतना अच्छा इंसान है तो हम क्यों ना इसको कस्टडी दे दें काबा की. अब उन्होंने काबा की कस्टडी तो उसको दे दी, लेकिन क्या हुआ कि वो बहुत ज्यादा अच्छा इंसान था. अब जब इंसान अल्लाह की तरफ आता है ना, बहुत अच्छा होता है, तो शैतान भी उस पर बड़ी मेहनत करना शुरू कर देता है. Why he is very pious? Why he is worshipping Allah subhanahu wa ta'ala? शैतान भी उस पर बहुत ज्यादा हार्ड वर्क करना शुरू कर देता है. अब शैतान ने अब एक नया काम अमरु बिन लोही से करवाया. वो क्या कि अमरु बिन लोही जो है he went in Syria. अब वहां पे जब वो वहां पे गया तो वहां पे उसने देखा कि उसको पता था कि इस इलाके में सारे के सारे प्रॉफिट आते थे, हमारे इलाके में तो कोई प्रॉफिट आया ही नहीं. वहां की मट्टी से उसने एक आइडल बनवाया. आइडल बनवाकर उस आइडल का नाम था हुबल हुबल. ओके, वो आइडल बनवाकर वो लेकर आ गया मक्का के अंदर. अब मक्का के अंदर लेकर आ गया तो उसने कहा अब ये इतना मैं इतनी खूबसूरत उस जमीन से लाया हूँ जहां पर अल्लाह सुभान तआला ने इतने सारे प्रॉफिट्स भेजे हैं, दैट इज अ सेक्रेड प्लेस. सो इफ आई विजिटेड दिस प्लेस, सो व्हाई शुड आई शुड कीप समथिंग विद मी टू टेल द पीपल दैट आई विजिटेड दैट एरिया. ठीक है, तो उसने क्या किया, एक बुद्ध बनवाकर उठाकर ले आया वहां पर. ओके, अब उसने कहा मैं इतनी अच्छी सी जगह से बुद्ध बनवाकर तो लाया हूँ, बिकॉज वहां पे अल्लाह के ने इतने प्रॉफिट भेजे, तो मैं इसको रखूं कहाँ, सबसे अच्छी सेफ्टी की जगह कौन सी है. देन ही पुट द ही जस्ट पुट द आइडल इनसाइड काबा. दिस वाज द फर्स्ट टाइम कि किसी ने काबे के अंदर एक बुद्ध को रख दिया. दैट वॉज द फर्स्ट आइडल इन काबा. कैन यू इमेजिन दिस थिंग. उससे पहले काबे के अंदर कोई बुत नहीं था. अब उसने एक बुत रखा. आहिस्ता आहिस्ता उन लोगों ने कहा अच्छा वहां से हम लोग आप बुत लेकर आए तो हम इससे भी अच्छा बुत बना सकते हैं. उन्होंने और बुत बनाने शुरू कर दिए. करते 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 वो बुत उन्होंने ज्यादा रख लिए काबे के अंदर. पहले पहले लोगों ने क्या किया, चलो कोई फर्क नहीं पड़ता, हम लोग तो अल्लाह की इबादत करते हैं, हमें थोड़े ही हम इस आइडल की इबादत करते हैं, हम इस आइडल की इबादत करने तो नहीं आए हैं. वो तवाफ करते थे काबे का. आहिस्ता आहिस्ता करते करते उन लोगों ने काबे के बजाय उसका तवाफ करना शुरू कर दिया. किसका, आइडल्स का. उनसे अपनी अल्लाह को भूल के ऐसा ऐसा लोगों ने अल्लाह को भूल के उन बुतों से मांगना शुरू कर दिया. जब उनकी फोर फादर्स की डेथ होती गई तो लोग समझना शुरू हो गए कि ओ हमें अल्लाह तो कहीं है ही नहीं, हमें तो इस आइडल से मांगना था कि आइडल है जो दिस इज द आइडल हु इज गिविंग एवरीथिंग टू अस. दिस इज हाउ द आइडलिज्म हैज स्टार्टेड इनसाइड मक्का इनसाइड द काबा. जब अल्लाह सुभान व तआला ने अब वहां पे एक हुबल नाम का एक बुत था, फिर उन्होंने एक और बुत बना लिया, उसका नाम मनात था. एक और बुत उन्होंने बना लिया जिसका नाम लात था. एक और बुत बना लिया जिसका नाम उजा था. इनके बड़े बड़े बुत हैं जो बहुत बड़े बड़े आइडल्स थे, ये उनके नाम. अब किसी ने उसको बताया, अब वो उसको लगा कि आई एम गेटिंग वेरी फेमस नाउ. इफ आई एम गेटिंग फेमस, इंसान की अल्लाह ने एक फितरत ऐसी बनाई है कि इंसान हमेशा ना चाहता है कि वो बड़ा फेमस हो जाए, लोग उसको बड़ा लाइक करें, उसकी बड़ी इज्जत करें. उसको लगा कि अब तो मैं बड़ा फेमस होता जा रहा हूँ, मैं क्यों ना इसमें एक और इन्वेंशन लाऊं. लोग कहते थे कि दीन तो हमारा वही है, लेकिन एक थोड़ी सी इन्वेंशन ही तो है हमारे दीन में, क्या फर्क पड़ता है अगर एक थोड़ी सी हम इन्वेंशन ले आए तो. डजंट मैटर. ऐसे ही हम भी कहते हैं कोई बात नहीं, हम थोड़ी सी इनोवेशन ले आए हमारे दीन में. हम बेसिकली इबादत तो अल्लाह की ही करते हैं, हम इसकी जगह थोड़ा सा कुछ और हम लोग अच्छी चीज ले आए दीन में तो क्या फर्क पड़ता है. तो अगर आप कोई भी इनोवेशन लेकर आते हैं, दीन जो है बेटा, दीन अल्लाह का दीन है.
دین اللہ کی طرف سے بھیجا ہوا ہے. ہم لوگوں میں سے کوئی بھی یہ پاور نہیں رکھتا کہ ہم دین کے اندر کوئی انوویشن لے کر آئیں یا ہم دین کو وی کینٹ کریٹ اے دین. دین از فرام اللہ سبحانہ تعالی. ہاؤ وی کین کریٹ اے دین؟ وی کینٹ ڈو اٹ, کیونکہ دین اللہ کا ہے, ہمارا نہیں ہے. ٹھیک ہے, اب کیا ہوا کہ انہوں نے کہا دین تو ہمارا اسلام ہی ہے, بٹ وی جسٹ انوویٹڈ سم نیو تھنگز ان اور دین ٹو میک اٹ بیٹر اینڈ ٹو میک اٹ نیو. وہی پرانا دین کیا لے کر آئیں, کوئی تھوڑی سی نئی چیز بھی تو ہونی چاہیے نا. اب عمرو بن لوہی جو تھا اس کو یہ بات معلوم تھی, عمرو بن لوہی, ٹھیک ہے, کہ اب میں فیمس ہو رہا ہوں, میں نے بہت سی نیو انوویشن سٹارٹ کر دی ہیں اپنے دین کے اندر. اس کو پتا چلا کہ جدہ کے اندر وہ جو پہلے پہلے آئیڈلس نہیں تھے جو حضرت آدم علیہ السلام کے ٹائم پہ لوگوں نے بنائے تھے, ود سوا یغوس اینڈ یعوق نصر, اس کو کسی نے بتایا کہ وہ جدہ کے اندر ہیں کہیں پر, زمین کے اندر کہیں کفن ہو گئے ہیں. اس نے ان کو بھی نکال کے لے آیا اور لا کے اس نے کعبے کے اندر رکھ دی. اس نے کہا اب تو میں زیادہ فیمس ہو جاؤں گا, کیونکہ آہستہ آہستہ دے پیپل اسٹارٹ فورگیٹنگ اباؤٹ دی ٹیچنگز آف اسلام, دے اسٹارٹنگ کمپلیٹلی ریلائڈ, دی پیپل اسٹارٹڈ ریلائنگ آن آئیڈلز, دے کمپلیٹلی فورگٹ واٹ از اللہ, who is Allah, what is the teaching of Islam, what is basically Islam. This is how when Prophet Muhammad sallallahu alaihi wa sallam نے جب مکہ کو فتح کیا تو اس وقت کعبہ کے اندر 360 idols were inside the Kaaba. Can you imagine this thing? کہ وہاں پہ ایک بت نہیں تھا, وہاں پہ اللہ نے ہم لوگوں سے ان لوگوں ہم اللہ نے اپنا گھر بنوایا اس لیے کہ ہم وہاں پہ اللہ کی عبادت کریں. اور جب پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آئے تو وہاں پر 360 آئیڈلز ور ان دیئر. اب میں آپ کو ایک اور مزے کی بات بتاتی ہوں. اب آئیڈلز آ گئے, اب وہاں پہ کیونکہ دیٹ واز اے بیرن پلیس, وہاں پہ کوئی بھی کراپس نہیں تھی, وہاں پہ ظاہر ہے ریت ہی ریت تھی, وہاں پہ وہ گندم نہیں لگا سکتے تھے, چاول نہیں اگا سکتے تھے, وہاں پہ صرف اور صرف ڈیزرٹ تھا. اب وہ یہ لوگ کیا کرتے تھے, دا پیپل ہو وار لیونگ ان مکہ, ان سعودی عربیہ, ان عرب, ان آل دیز کنٹریز, دا نیئر بائی کنٹریز, دے یوز ٹو گو فار ٹو دا ادر کنٹریز فار ٹریڈنگ. ٹھیک ہے, وہ کچھ اپنے ہاتھ سے جو کام وغیرہ بناتے تھے وہ یا پھر وہ جا کے دوسرے کنٹریز میں سیل آؤٹ کرتے تھے, اور یہ اس طرح سے وہ کام اپنا کرتے تھے. لیکن اب وہاں پر کیا ہوا کہ ان لوگوں نے اپنی اپنے رولز بنا لیے کہ اب آپ لوگوں میں سے اگر کوئی بھی بندہ آتا ہے حج کرنے کے لیے, سو دے میڈ سم رولز فار دیم, کیونکہ لوگ آتے تو تھے حج کرنے کے لیے. اب انہوں نے رولز کیا بنائے, پہلی بات آپ نے کیا کرنی ہے کہ جب بھی آپ لوگ آئیں گے حج کرنے کے لیے تو آپ نے اپنے ساتھ اپنا کوئی بھی کھانا نہیں لے کر آنا, وہ ساری چیزیں آپ ہم سے خریدیں گے. ٹھیک ہے, آپ اپنے ساتھ کھانا کوئی بھی کھانے کی چیز نہیں لا سکتے, یو ہیو ٹو بائی ایوری تھنگ فرام اس, کیونکہ اب وہ ان کے پاس اور تو کوئی طریقہ نہیں تھا پیسے کمانے کا. اب یہ تو انہوں نے کہہ دیا کہ آپ نے اپنے پاس ساتھ میں کوئی کھانا نہیں لے کے آنا. دوسری بات انہوں نے کہی کیا کہ when you will come to do to perform Hajj, you are not allowed to have your own clothes, you cannot bring your own clothes from your countries, you cannot put on your ihram when you are coming from your countries. آپ لوگ آئیں گے تو احرام آپ کو ہم سے پرچیز کر کے ہمارا احرام پہننا ہوگا, کیونکہ ان کے پاس کوئی اور طریقہ نہیں تھا پیسے کمانے کا. اگر آپ لوگ اپنا ہمارا احرام نہیں پہنیں گے تو پھر آپ کو احرام کے بغیر حج کریں گے, without any clothes on your body, you have to be naked when you will perform your حج. اب جن لوگوں کے پاس پیسے ہوتے تھے وہ تو ان لوگوں سے پیسے دے کر ان سے احرام خرید لیتے تھے اور ان سے کپڑے لے لیتے تھے, اور جن کے پاس نہیں ہوتے تھے, so they used to perform حج while they were naked. This is how they were doing. This is how this was what the society was before Islam in all in these Arab countries. اب یہاں پہ یہ حالات جو تھے نا, یہ سارے کے سارے عرب کنٹریز میں تھے. اس طرف پیلسٹائن کی طرف دیکھیں, اور اگر ان طرف دوسری کنٹریز میں دیکھیں, سیریا, ایجپٹ, وہاں پہ حالات کچھ دے ور مچ بیٹر, بیکاز دیئر ور سم پروفٹس دیئر. So the people completely didn't forget about the teachings of Islam. Okay?
وہ مکمل طور پر ان باتوں کو بھول نہیں گئے تھے. اور بھی بڑی باتیں تھیں ان کی دین کی میں آپ کو بتاتی ہوں. اور وہ کیا کہتے تھے کہ جب وہ حج کے لیے جاتے تھے تو وہ کہتے تھے کہ یہ جو صفا اور مروہ کے بیچ میں جو سعی کرتے ہیں نا, یہ سعی جو ہے صرف اور صرف کون کر سکتے ہیں؟ قریش کے لوگ. اب یہ قریش کے لوگ کیوں کر سکتے ہیں؟ کیونکہ وہ کہتے تھے کہ یہ جو قریش اس لیے سعی کریں گے, باقی لوگ الاؤ نہیں تھے, ان کو الاؤ نہیں تھا سعی کرنا, کیونکہ حضرت ہاجرہ علیہ السلام جو تھیں وہ قریش کے لوگوں میں سے تھیں. تو انہوں نے کہا کہ سعی کرنا جو ہے وہ صرف اور صرف حق ہے کس کا؟ قریش کے لوگوں کا, باقی لوگ سعی نہیں کر سکتے صفا اور مروہ کے بیچ میں. اور جو قریش تھے وہ کہتے تھے کہ ہم لوگ تو سب سے زیادہ پاورفل ہیں, وی آر دا پاورفل, ہم سب سے پاورفل بھی ہیں, سب سے انٹیلیجنٹ بھی ہیں, ہم لوگ سب سے زیادہ پیسے والے لوگ بھی ہیں, کیونکہ کسٹڈی کعبہ کیوں کے ہاتھ میں تھی. انہوں نے کہا کہ ہم اتنے پاورفل ہیں تو وائی وی گو ٹو عرفہ فار پرفارمنگ حج, وی ول ناٹ گو ٹو عرفہ فار پرفارمنگ حج. وہ صرف صحیح کرتے, منا اور مزدلفہ میں آتے, بس وہیں سے حج پورا مکمل ان کا ہو جاتا اور پھر وہاں سے چلے جاتے واپس. اسی کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا ہے نا, جہاں سے باقی لوگ آتے ہیں حج کرنے کے لیے تو تم بھی وہاں تک ہی آؤ اور پھر آپ لوگ آ کر اپنا حج کو کمپلیٹ کرو. ٹھیک ہے, یہ ہے, میں آپ کو آیت جو ہے وہ شیئر کروں گی, میرے سامنے سے نکل گئی ہے. وہ آیت کون سی ہے قرآن کی؟ طہ حل. چلیں جی, یہ بات ہوگی ساری. ہم نے اب دیکھ لیا کہ ان کا دین کے حساب سے ان کا سسٹم کیا تھا. اب ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ اس کے علاوہ وہ لوگوں کا سسٹم کیا تھا, کہ انہوں نے بہت سی انوویشنز تو سٹارٹ کر دی. اچھا, ایک اور بات بھی وہ کہا کرتے تھے, کہتے تھے کہ اگر کوئی انسان کسی کا مرڈر کر دیتا ہے, کوئی بندہ مر جاتا ہے, تو مرنے کے بعد کیا ہوگا کہ اگر ہم اس مرنے والے کا بدلہ نہیں لیتے ہیں تو اس کی جو روح ہوتی ہے دساؤل, وہ جنگل میں ادھر ادھر بھٹکتی رہتی ہے, اور اس کی جو روح ہے وہ کیا بن جاتی ہے؟ الو بن جاتی ہے. تو جب ہم لوگ اس روح کو, تب ہم سکون دیں گے جبکہ ہم اس مارنے والے کو, کلر کو, ہم لوگ جب تک کل نہیں کریں گے اس وقت تک اس کی روح وہاں جنگلوں میں بھاگتی رہے گی. یہ ابھی تک انڈیا میں اور بہت سری لنکا میں, بہت سے ایسے کنٹری جہاں پہ لوگ the people who are Buddhist وہ ابھی تک اس چیز کو ایکسیپٹ کرتے ہیں کہ ایسا ہے, کسی کی روح جو ہے it will not go in peace until and unless we give them peace. تو وہ کہتے تھے کہ وہ الو کی طرح جو ہے, اول کی طرح پورے جنگلوں میں اڑتی رہتی ہے, اور جب تک ہم اس کو سکون نہیں دیں گے, جب تک کہ ہم اس کے کلر کو ختم نہ کر دیں. چلے جی, یہ بات ہوگی سارے دین کی, کہ وہاں پر دین کس قسم کا تھا. اچھا, ایک اور بات بھی تھی کہ انہوں نے جب حج کے لیے جاتے تھے تو میدان عرفہ ایک کمیونٹی کے ہاتھ میں تھا, مزدلفہ دوسرے لوگوں کے ہاتھ میں تھا, یہ سارے انہوں نے ڈسٹریبیوٹ کیے ہوئے تھے, اور مینا جو تھا وہ ایک کے ہاتھ میں تھا. ٹھیک ہے, وہ ساری جو ٹرائبس تھے ان کے کنٹرول میں تھا, اور مینا کے اندر کسی بھی انسان کو الاؤ نہیں تھا کہ وہ کنکریاں جو ہے جو وہ سٹوننگ کرتے ہیں جمرات کے اوپر, جب تک ان کا سب سے بڑا لیڈر جو ہے وہاں وہ کنکریاں نہ پھینک لے, باقی کوئی بھی انسان کنکریاں پھینکنے کے لیے الاؤ نہیں ہوتا تھا. اسی طرح سے جب وہ مزدلفہ سے نکلنے لگتے تھے تو دوسرا ٹرائب جس کے کنٹرول میں مزدلفہ تھا, جب تک ان کا پورا ٹرائب کے سب لوگ وہاں سے نکل نہیں جاتے تھے, اس وقت تک کوئی بھی بندہ الاؤ نہیں ہوتا تھا کہ باقی کے سب لوگ مزدلفہ سے نکل نہ جائیں. یہ وہ طریقہ تھا وہاں پہ حج کرنے کا, اس طرح سے لوگ وہاں پر حج کیا کرتے تھے. اب سوچئے کہ ایک اس قسم کا معاشرہ, ایک اس قسم کی سوسائٹی کے اندر جب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھیجا, تو ان کے لیے اتنی ہرڈلز کیوں ہوئی ہوں گی؟ کیونکہ وہ لوگ تو کمپلیٹلی مکمل طور پر اللہ کو بھول گئے, اور انہوں نے ہر چیز کی انوویشنز اپنے طریقے سے کر لی, انہوں نے ہر انوویشنز اپنے جیسے انہوں نے چاہا, انہوں نے ویسے ہی انوویشنز اپنے دین کے اندر کر لی. اب ہم لوگ دیکھتے ہیں آگے کہ یہ جاہل جو لوگ ہوتے تھے, جہالت میں جو لوگ تھے, یہ شادی کس طرح سے کرتے تھے. پہلا تو طریقہ ان کا یہی تھا جس طرح سے ہم لوگ کرتے ہیں, کہ اگر کسی کو کوئی پسند آتے ہیں, کوئی لڑکی اچھی لگتی ہے تو ان کے گھر پروپوزل بھیجتے ہیں اور شادی کے لیے, اور ایکسیپٹ کرتے ہیں تو شادی ہو جاتی ہے. دوسرا ان کا طریقہ کیا ہوتا تھا کہ اس کا فیصلہ جو ہے وہ لڑکیاں خود کرتی تھیں, کہ آئی وانٹ ٹو میری وتھ سمبوری. اگر فار ایگزامپل, اور وہاں پہ بڑا آرام سا سسٹم تھا کہ دے میڈ دا فرینڈ شپس ود دا بوائز, اور وہ پھر جس کو چاہتی
اگر ان کا بیبی ہوتا تو وہ جس کو چاہتی تھی تو کہہ دیتی کہ یہ دس گائے از دا فادر آف مائی سن, تو وہ آدمی ایکسیپٹ کر لیتا تھا, اس کو وہ نہ نہیں کر سکتا تھا کہ میں اس عورت سے میں شادی نہیں کروں گا. اور وہ عورتیں بھی اتنی تیز ہوتی تھیں, اتنی چلاک ہوتی تھیں کہ ہمیشہ بہت زیادہ رچ جو فیملی کا انسان ہوتا تھا اس کے نام کہتے تھے کہ میرا بیٹا جو ہے یا میرا بچہ یا میری بیٹی جو ہے یہ اس بندے کی ہے جو بہت زیادہ رچ فیملی سے بلانگ کرتا تھا. یہ اس قسم کا سسٹم تھا اور اس قسم کے لوگ تھے وہاں پہ. ہر حرام کام اور لوگوں کو قتل کرنا, لوگوں کی چیزوں کو اپنے ہاتھ میں لینا, زبردستی لے لینا, that was very common in the society. ایک اور بڑی اچھی بات ان کی وہ کرتے تھے, استغفراللہ اچھی نہیں, ان کو لگتا تھا کہ یہ اچھی ہے. وہ یہ سمجھتے تھے کہ اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے بچے بہت زیادہ پائس ہوں, بہت اچھے بچے ہمارے ہوں, تو وہ کیا کرتے تھے کہ وہ کیا کرتے تھے کہ اپنی فیملی, اپنی ٹرائب کا سب سے پائس بندہ جو ہوتا تھا, سب سے اچھا انسان جو ہوتا تھا, اس آدمی کے پاس اپنی وائف کو بھیجتے تھے. وہ کہتے تھے stay with that person, so after that we will have the pious children. یہ ان کو ایسے لگتا تھا کہ ہماری وائف ایسے ایک بہت نیک انسان کے ساتھ رہے گی تو ہمارے بچے بڑے اچھے اور نیک ہوں گے. اب اس قسم کے معاشرے کے اندر, اس قسم کی سوسائٹی کے اندر ایک اور بھی ہوتا تھا کہ اگر if a lady wants to marry with somebody, تو if a lady wants to marry, تو وہ اپنے گھر کے باہر ایک فلیگ کو جو ہے وہ بڑا سا جھنڈا لگا دیتی تھی, ایک بڑا سا, تاکہ لوگوں کو پتا چلے کہ اچھا اس گھر میں جو عورت ہے وہ شادی کرنا چاہتی ہے. پھر وہ بہت سے لوگ, دا پیپل وزٹڈ دا ہر ہاؤس, تو ان میں سے جو جس کو وہ پھر پسند کرتی تو پھر وہ شادی کر دیتی تھی. Can you imagine this thing, کہ ایک اس قسم کی سوسائٹی جس کے اندر ہر طرح کی خرابی ہو. اب لوگ کیا کرتے تھے, جوا بہت زیادہ کھیلتے تھے, gambling, they were doing a lot of gambling, شراب بہت پیتے تھے. اب وہ کہتے تھے, ایک تو ان کے دل میں یہ بھی تھا کہ اب ہم لوگ gambling تو بہت زیادہ کر رہے ہیں, لیکن اس کے اندر سے انہوں نے ایک حصہ اللہ کے لیے بھی نکال دیتے تھے. کہتے ہیں اللہ کے لیے ہم لوگ کر دیں گے تو ہمارا یہ سارا کا سارا پیسہ پاک ہو جائے گا, اچھا ہو جائے گا, صاف ہو جائے گا. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا کہ تم لوگ کی جو حرام سے اس طرح سے پیسے کماتے ہو, تو یہ اگر تم اللہ کی راہ پر خرچ کرتے ہو تمہارا اس قسم کا پیسہ, تو وہ اللہ کی راہ میں خرچ کیا ہوا اللہ کو نہیں پہنچتا, نہ اللہ اس کو ایکسیپٹ کرتا ہے. اچھا ایک اور بات میں آپ کو بتاتی ہوں. ایک اور بات کیا تھی, ایک اور وہ بڑی بڑا اہم ایک اور کام کرتے تھے. پہلے پہلے تو وہ ساری کی ساری جو حج کرتے تھے اور اس کے علاوہ جو قربانی کرتے تھے نا, تو وہ اللہ کے لیے کرتے تھے. آہستہ آہستہ انہوں نے کہا اب تو ہماری بت بھی ہیں خانہ کعبہ کے اندر, اب ہم ساری قربانی اللہ کے لیے کر دیں تو ان بتوں کو کیا دیں گے, یہ تو ناراض ہو جائیں گے ہمارے آئیڈلز. پھر انہوں نے کیا کیا کہ اپنی جو قربانی وہ جو کرتے تھے, اپنے اینیملز کی سیکریفائز کرتے تھے نا, انہوں نے کہا ایک حصہ جب ہم لوگ سیکریفائز کریں گے ایک حصہ ہمارا ہوگا, ایک حصہ ہم اللہ کو دے دیں گے اور ایک حصہ ہم اپنے بتوں کو دیں گے, آئیڈلز کو. پھر ان کو لگتا کہ نہیں آئیڈل, پھر ان کو کچھ عرصے بعد لگنا شروع ہوا نہیں ہم آئیڈلز کو تو بڑا کم حصہ دے رہے ہیں, اللہ کو حصہ ہم زیادہ دے رہے ہیں, تو اللہ کو کون سے ہمارے گوشت کی ضرورت ہے, اللہ کو تو کہتے ہیں یہ سارے کہ اللہ کو تو ضرورت ہی نہیں ہے, ہم اللہ کو گوشت نہیں دیتے, چلو ہم یہ سارا کا سارا حصہ, اللہ کا حصہ بھی آئیڈلز کو دے دیتے ہیں. This is why Allah سبحانہ وتعالیٰ says in Quran کہ مجھے تمہاری طرف سے بھیجا ہوا گوشت اور تمہارے جانوروں کا, تو جب تم قربانی کرتے ہو تو تمہارے جانوروں کا گوشت اور تمہاری جانوروں کا خون نہیں پہنچتا, بلکہ مجھے تمہاری نیتیں چاہیے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو ہماری نیتیں چاہیے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ wants our intentions, کہ ہم کون سی intentions سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے سامنے ہم سیکریفائز کرتے ہیں ان اینیملس کی. ٹھیک ہے. اچھا ایک اور بات بھی اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے قرآن میں فرمائی کہ یہ لوگ اتنے چلاک ہیں, یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ کا حصہ بتوں کو دے دیں گے لیکن بتوں کے حصے میں سے کم کر کے اللہ کو نہیں دیتے, تو کیا اللہ کو ان کی جانوروں کی گوشت کی ضرورت ہے؟ No, Allah سبحانہ وتعالیٰ don't need that. This was a society in Arabia, in Saudi Arab before Islam. بڑے آرام سے ایک دوسرے کو مار کے ان سے اس کی زمین پہ قبضہ کر لیا, اس کی وائف کو اپنے گھر لے گئے, کسی کو پکڑ کے اپنا غلام بنا لیا, کسی کو پکڑ کے اپنا سلیو رکھ لیا, سب کچھ کرتے تھے. They were spending the life, you can say they were spending the life like the animals. They were like the animals. They don't have any social values. They don't have any. دیکھیے انسان کو
जानवरों से क्या चीज हम लोगों को अलग करती है? जस्ट अवर एजुकेशन. इंसान को अल्लाह सुभान ताला ने अकल हम तब इस्तेमाल करते हैं व्हेन वी एजुकेट अवरसेल्व्स. आज अगर हम लोग पढ़ रहे हैं, आज अगर हम लोग वी आर स्टडिंग, आपको बड़ा मुश्किल लगता होगा, ओ ये क्या हुआ, हर वक्त पढ़ते रहो पढ़ते रहो पढ़ते, ये भी क्या लाइफ है, वी वांट टू एंजॉय समथिंग, वी वांट टू एंजॉय अवर लाइफ. नो, अल्लाह सुभान व तआला ने इल्म हासिल करना हम पे फर्ज है, दैट इज ऑब्लिगेटरी फॉर अस. क्योंकि इंसान जानवर से चेंज ही तब होता है जब आपको कुछ समझ आए, आपको मालूम हो. अगर फॉर एग्जाम्पल अगर आपको नहीं मालूम, हर चीज की एजुकेशन है. खाना पकाना एजुकेशन है, आपकी मामा को एजुकेट किया गया है कि खाना ऐसे पकाते हैं. इफ यू यूज टॉयलेट, सो योर मदर एजुकेट यू हाउ टू यूज टॉयलेट. If you are putting clothes on your body, so your mom educate you how to put on clothes on your body. This is education. Everything is education. If you are learning anything in your life, so that is education. Education ke baghair zindagi to sirf animals ki guzarti hai bete. Animals ko apni zindagi, wo kuch bhi naya nahi sikhte. Wo kya karte hain? Jahan pe hua khana, jaise bhi hua, zameen pe pada hua kha liya, jidhar hua kha liya, aise hua kha liya. जहां पे वो उन्होंने टॉयलेट भी नहीं जाते, कपड़े भी नहीं पहनते. दोज आर एनिमल्स, वी आर ह्यूमन बीइंग्स. हमें एजुकेशन की जरूरत है. डोंट फील इट बर्डन. आप इसको ये ना सोचिए कि ये क्या बर्डन हुआ, ओफ फिर पढ़ना है, ओफ फिर क्लास लेनी है, ये क्या बात हुई, ये तो बहुत ही मुश्किल है. फाइजा'स वीडियो इज ऑन. फाइजा बेटे अपनी वीडियो ऑफ कीजिए बच्चे, प्लीज वीडियो ऑफ कर दीजिए बच्चे, ठीक है. अच्छा जी, मैंने इसमें आप लोगों की वीडियो नहीं खोली, मैंने आप लोगों का ना मैसेज खोले हुए होते हैं कि अगर मेरे जहन से कोई नजर आए. अच्छा जी, आप लोगों को समझ आ रही है यहाँ तक या नहीं आ रही? प्लीज जो हैंड्स अगर समझ आ गई, और जिसको नींद आ रही है ना वो भी अपने हाथ रेज कर लें. तो वो हाथ नहीं अभी रेज करें, वो कोई और इमो दे दे. किसको नींद आ रही है पहले अपने ये हाथ से हैंड रेज कीजिए ना, कि जिनको समझ आ रही है. Yes, just three girls. 15 बच्चों को समझ आया, बस बाकी को क्या हुआ, लगता है बाकी सब सोए हुए हैं. Four. Quickly. Hand raise करना इतना टाइम नहीं लगता. Five. वेरी गुड गुड. Quickly. बाकी सब सोए हुए हैं. सादुल्ला सोया हुआ, फाइजा, इकरा, शाजिया, सोबिया, फातिमा एंड जैनब, ये सारे सो रहे हैं अभी. चलो जी, हैव अ गुड नैप. चले जी, हमने ये सारा कुछ देख लिया. अब ये था उनका सारा का सारा मामला. वो सारे के सारे लड़ाइयां भी बड़ी करते थे, जंग भी हर वक्त उनका काम यही होता था, जंग करना, एक को मार देना, दूसरे को मार देना, ऐसे कर देना, वैसे कर देना. अल्लाह सुभान ताला ने इंसानों के लिए हुरमत के महीने डाल दिए, द सेकेंड मंथ. उन महीनों में किसी से जंग करना भी मना था, और कोई भी किसी के साथ जंग नहीं कर सकता था, और कोई भी किसी को किसी के साथ बुरे अंदाज में नहीं पेश आ सकता था. तो अल्लाह सुभान ताला ने 4 मंथ्स दे दिए कि ये आप लोगों के लिए महीने हैं, सेकंड मंथ्स हैं, आप लोग यू आर नॉट अलाउड टू फाइट विद एनीवन. सो ये इस्लाम से पहले ही अल्लाह सुभान ताला ने ये 4 महीने जो है दे दिए थे. कौन से? हुरमत के महीने. इन महीनों में जंग करना अलाउ नहीं था. हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह काफी हद तक हमने कवर कर लिया, दैट्स गुड अल्हम्दुलिल्लाह. अब हम लोग आते हैं जी प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर. हमने अभी तक हमने क्या पढ़ा? मैंने आपको सब कुछ बताया. आदम अलैहिस्सलाम से स्टार्ट किया, फिर बुत कैसे बने हमने वो देखा, फिर अल्लाह सुब्हान तआला ने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को भेजा. फिर हमने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को पढ़ना क्यों जरूरी था? इसलिए जरूरी था कि हमें पता चले कि उस वक्त कोई भी मुसलमान दुनिया में नहीं था. उसके बाद हमने ये भी देखा, ये हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के बाद अल्लाह सुभान व तआला ने जो मक्का में जो नबी भेजा वो सिर्फ उसे प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे. हमने ये सब कुछ देखा. उसके बाद हमने देखा कि व्हाट काइंड ऑफ सोसाइटी वाज देयर इन अरब कंट्रीज. हमने ये सारा कुछ अल्हम्दुलिल्लाह देख लिया. अब हम लोग आते हैं प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, देखते हैं कि वहां पर बहुत सी कुछ चीजों में लोगों ने डिवाइड किया हुआ है प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 3 पार्ट्स में.
कि कुछ लोग कहते हैं कि प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, व्हेन विल वी स्टार्ट द बुक, सॉरी फॉर डिस्टर्बिंग गाइस, बेटा वी आर ऑलरेडी डूइंग द बुक. हम लोगों ने अल्हम्दुलिल्लाह बुक के 74 पेजेस कर लिए हैं और रहीकुल मख्तूम के. ये सारा कुछ बुक से बताया जा रहा है, मैं आपको कोई अपने पास से नहीं बता रही हूँ. ये 74 पेजेस हम लोगों ने कंप्लीट कर लिए हैं इस बुक के. ठीक है, आई एम ऑन 75 पेज नंबर 75. ठीक है, और इस बुक के पेजेस हैं जी 656. ठीक है जी, हम लोग अब देखते हैं कि प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अगर हम लोग देखें तो लोगों उन्होंने बहुत से लोगों ने उनको 3 पार्ट्स में डिवाइड किया है. कुछ कहते हैं कि प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो फोर फादर्स हैं वो जाते हैं हजरत आदम अलैहिस्सलाम तक, कुछ कहते हैं कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम तक जाते हैं, और कुछ कहते हैं कि अदनान कोई थे उन तक जाते हैं. लेकिन जो बेहतर वो लगता है वो ये ही लगता है कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम तक प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो फोर फादर्स में आते हैं वो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम तक उनकी जाके स्टॉप हो जाता है. ठीक है, अच्छा जी, अब मैं आपको बड़ी इंपॉर्टेंट बात बताती हूँ. किसी को मालूम है कि प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो सबसे बड़े फोर फादर थे जिनसे हाशमी कबीला, जो प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ट्राइब चला, हाशमी, हाशिम कौन थे? इफ एनीवन नो अबाउट दिस जस्ट रेज योर हैंड प्लीज क्विकली. पहले अपने सारे जिन लोगों ने yes, boys and girls, anyone know about this thing that who was Hashim? किसी को मालूम है तो just raise your hands. Yes, boys and girls, quickly. किसी को नहीं मालूम? Yes, Faiza. Yes, unmute किया मैंने आपको, Faiza. Yes, Hashim. Who was Hashim? Yes, Faiza. Quickly बच्चे जल्दी कीजिएगा please. Yes, Amna. Yes, Amna. आप अनम्यूट कीजिए खुद को. नाम क्या हुआ? इब्राहिम अलैहि सलाम के बेटे थे. हाशिम? नो, हाशिम हाशिम इब्राहिम अलैहि सलाम के बेटे नहीं थे. हाशिम नहीं बेटे, हाशिम. हाशमी बेसिकली जो है ना, प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद जो है प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो ट्राइब है उसको हाशमी कुरैशी कहा जाता है. कुरैश, हाशिम. यस, यस आमना, यस फाइजा, आपके हैंड रेज हुए हैं. चलें जी. फादर हाउ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. नो, बिल्कुल नहीं है ऐसा. प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फादर का नाम अब्दुल्ला था बेटे. एम सॉरी टीचर. प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो फोर फादर्स थे ना उनका नाम हाशिम था. इसके बाद चचा, नहीं, उनके चचा भी नहीं थे. खैर मैं आपको बताती हूँ क्या हुआ. प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो जो ट्राइब है ना उसको हाशमी कुरैश कहा जाता है. हाशिम है बेसिकली वो, उनके फोर फादर का नाम हाशिम था. लेकिन उनको हाशिम इसलिए कहा जाता है कि उनका नाम हाशिम नहीं था, उनका नाम अमरू था. ओके, अमरू था. लेकिन जो लोग जो थे मक्का में, वहां पे इतना ज्यादा पैसा नहीं था लोगों के पास, गरीब थे लोग. लेकिन जो लोग हज करने के लिए वहां पे आते थे उनके पास इतना पैसा, खाने के लिए भी नहीं होता था. जो लोग वहां पे मक्का में रहते थे उनके पास इतने पैसे नहीं होते थे क्योंकि उनके वहां पे क्रॉप्स नहीं होते थे. अब वहां पर क्या हुआ कि जो अमरू थे वो बहुत अच्छे इंसान थे, बहुत नाइस मैन थे. उन्होंने वहां पे क्या किया कि जो लोग हज करने आते थे तो वो रोटियां तोड़ तोड़ के उनकी ना तो सालन के अंदर सूप बनाते थे, तो सालन के अंदर डाल के देते थे लोगों को खाने के लिए. तो दिस वाज द फर्स्ट टाइम ए पर्सन हैज स्टार्टेड चैरिटी फॉर द पीपल हु कम फॉर परफॉर्मिंग हज. तो इसलिए उनका नाम लोगों ने मशहूर कर दिया कि ये हाशिम है. हाशिम का मतलब होता है तोड़ने वाला. रोटियां तोड़ते थे ना वो बहुत सारी, इसलिए उनको हाशिम कहना शुरू कर दिया सब लोगों ने. तो प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फोर फादर्स का नाम था हाशिम. ठीक है बेटे, अब आगे देखते हैं हम लोग. हाशिम जो थे जी बेटे, हाशिम क्या मोहम्मद सल्लम के ग्रैंडफादर के पापा थे? जी हाँ, मैं आगे बिल्कुल बिल्कुल मैं अभी वहीं पर आने लगी हूँ. वो हजरत अब्दुल मुत्तलिब के ग्रैंडफादर थे, सॉरी हजरत अब्दुल मुत्तलिब के फादर थे, ग्रैंडफादर नहीं थे, हजरत अब्दुल मुत्तलिब के फादर थे. मैं अभी आपको उनकी उन्हीं के बारे में बताने लगी हूँ. अब हाशिम जो है वो मक्का से गए थे पैलेस्टाइन. ठीक है, वहां पे उन्होंने शादी की. शादी करके वहां पर उनकी वाइफ जो थी वो पैलेस्टाइन से थी.
और वहां पे उनकी वाइफ से उनके 4 sons and 5 daughters हुई, ठीक है, हाशिम के, ठीक है। अब वहां पे उनकी डेथ होगी गजा में, गजा जो आजकल भी बड़ा, गजा की पट्टी पे जंग नहीं लगी हुई होती पैलेस्टाइन में इसराइल की, गजा पे बहुत ज्यादा प्रॉब्लम्स हो रहे थे, वहां में उनका उनकी डेथ हुई। किसकी? हाशिम डेथ है उनकी। हाशिम का असल नाम था अमरू, ठीक है, क्योंकि वो रोटियां तोड़ तोड़ के लोगों को देते थे हज करने के लिए जो लोग आते थे, इसलिए उनका नाम हाशिम रख दिया गया, क्योंकि हाशिम का मतलब है तोड़ने वाला, ब्रेकर। अब क्या हुआ? अच्छा जी, सॉरी, अब क्या हुआ कि हाशिम जो है वहां पे इनकी डेथ होगी अब गजा में। अब हाशिम जो है, I'm trying to complete it, okay? Sorry, मेरी क्लास लेट शुरू हुई इसलिए मैं थोड़ा सा ऊपर टाइम ले रही हूँ आप लोगों का। अब हाशिम जो है उनकी वहां पे डेथ होगी, लेकिन उनकी सारी फैमिली थी मक्का में। उनके भाई को मालूम हुआ कि ये बात, इस बात का जब पता चला कि मेरे जो भाई हैं उनके पैलेस्टाइन में उनकी बच्चे हैं, सारे औलाद है वहां पर, उनके भाई का नाम था, हाशिम के भाई का नाम था मुत्तलिब, ठीक है। अब उनके भाई का नाम मुत्तलिब था, हाशिम के भाई का नाम मुत्तलिब था, और वो फिर वहां पे पैलेस्टाइन गए और उन्होंने वहां से उनकी वाइफ से कहा, हाशिम की वाइफ से कहा कि आप मुझे अपना एक बेटा दीजिए, जो सबसे खूबसूरत बेटा था उनका और सबसे अच्छा भी था, उसका नाम था शीबा। अब शीबा जो है, उनका नाम शीबा क्यों पड़ा? क्योंकि वो जब पैदा हुए तो उनके वाइट, उनके जो बाल थे वो वाइट थे, ग्रे हेयर थे, और शीबा का मतलब होता है ग्रे हेयर, तो इसलिए उनका नाम लोगों ने रख दिया शीबा। शीबा का मतलब होता है ग्रे हेयर, ठीक है। अब उनका नाम शीबा था। अब अब्दुल मुत्तलिब जो थे, सॉरी, जो मुत्तलिब जो हाशिम के जो भाई थे, उन्होंने कहा कि उनकी मदर से कि ये शीबा मुझे आप दे दीजिए, आई वॉन्ट टू गो बैक, और ये हमारे बड़े भाई का बेटा है हाशिम का, तो हमारी फैमिली में ऐसा होता है कि जो सबसे बड़ा भाई होता है वो खाना काबा का ख्याल वो रखता है, वो कस्टडियनशिप उसको दी जाती है, तो ये आपका बेटा है तो आप इस बेटे को मुझे दे दीजिए, तो मैं इस बेटे को आपके लेके जाऊंगा वहां पर, कहाँ पर? मक्का में। पहले तो उनकी मदर नहीं मानी, उन्होंने कहा नहीं, मैं अपना बेटा नहीं दे सकती आपको, तो फिर उन्होंने जब मान लिया इस बात को कि ठीक है आप लेके चले जाइए, तो वो काबा की हिफाजत करेगा और जो उनके बाबा की सारी प्रॉपर्टी थी वो उनको दे दी जाएगी, तो वो उन्होंने अपना बेटा, ही वॉज एट दैट टाइम ही वॉज 10 or 12 years, इन बिटवीन 10 or 12 years ओल्ड। अच्छा जी, अब वो उनके बेटे को लेकर आ गई कहाँ पर? मक्का में। जब उनको मक्का में लेकर आ गई तो लोगों ने सोचा, डाउट, यस, व्हाट काइंड ऑफ डाउट बेटे? जब वो मक्का में लेकर उनको आ गई तो लोग ये समझे कि ये जो बच्चा लेकर आए हैं शीबा, ये मुत्तलिब का स्लेव है, गुलाम है, क्योंकि वहां पे सब लोग गुलाम बच्चे लेकर आ जाते थे, उनसे सारे काम करवाते थे सब कुछ, इसलिए लोगों ने इस बच्चे को बुलाना शुरू कर दिया अब्दुल मुत्तलिब। अब्द का मतलब होता है गुलाम, स्लेव, और लोगों ने उस बच्चे को बुलाना शुरू कर दिया अब्दुल मुत्तलिब, इसलिए उनका नाम अब्दुल मुत्तलिब बन गया। तो जो उनके चचा थे मुत्तलिब, उन्होंने कहा ये मेरा गुलाम नहीं है, ही इज माई नेफ्यू, ये मेरे भाई का बेटा है हाशिम का, ये मेरा गुलाम नहीं है। लेकिन जब मुत्तलिब की डेथ हो गई तो उसके बाद सब लोगों ने उनको अब्दुल मुत्तलिब ही कहना शुरू कर दिया, ठीक है। ये था हजरत, और ये जो अब्दुल मुत्तलिब है, ये हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ग्रैंडफादर थे। यस बेटे, शीबा जो है ये अब्दुल मुत्तलिब का ही नाम है। शीबा के जो चचा थे उनका नाम, उनके अंकल का नाम मुत्तलिब था, उनकी वजह से लोगों ने उनको अब्दुल मुत्तलिब कहना शुरू कर दिया, क्योंकि लोग ये समझते थे कि ये उनके गुलाम हैं, मुत्तलिब के गुलाम हैं, इसलिए उनके नाम से उन्होंने बुलाना शुरू कर दिया अब्दुल मुत्तलिब। हम लोग भी जब किसी बच्चे का नाम रखते हैं ना अल्लाह के नाम के ऊपर, तो हम लोग कहते हैं अब्दुल्ला, अब्दुल रहमान, अब्दुल रहीम, इट मीन्स कि ये रहीम नहीं है, रहीम अल्लाह सुभान व तआला है, लेकिन ये इंसान जो है ये रहीम का गुलाम है, अल्लाह का गुलाम है, अल्लाह का स्लेव है। हम अल्लाह के स्लेव्स हैं, हम अल्लाह के गुलाम हैं, हम अल्लाह के बंदे हैं। बंदे का मतलब क्या होता है? इंसान कि वो अल्लाह की बंदगी करने वाला है, उसकी हर बात सुनने वाला है, ठीक है। इसलिए हमें जब भी किसी का नाम
رکھتے ہیں, کسی بھی بچے کا نام رکھتے ہیں اللہ کے نام کے اوپر, وی آر ناٹ الاؤڈ ٹو کال دیم بائی اللہ نیم, وی ہیو ٹو سے عبداللہ, عبدالرحمن, عبدالغفور, عبدالغفار, عبدالودود, یہ سارے کے سارے اللہ کے نام کے ساتھ وی ہیو ٹو پٹ عبدل ود دیٹ. وی آر ناٹ الاؤڈ ٹو پرناؤنس سنگل اللہ نیم اینڈ ایسوسیٹ اللہ نیم ود اے پرسن. ڈو یو انڈرسٹینڈ؟ اگر آپ میں سے کسی کے بھائی کا یا بہن کا, بھائی کا نام اگر اللہ کے نام کے اوپر ہے تو آپ لوگوں کو پورا نام بلانا چاہیے. ٹھیک ہے جی. اچھا جی, کیا کریں, یہاں تک بہت ہے. میں آپ لوگوں کو انمیوٹ کر رہی ہوں, اگر کسی کا کوئی کوسچن ہے تو آئی ہوپ سو کہ یہاں تک بہت ہے, پھر ہم لوگ ان شاء اللہ نیکسٹ کرتے ہیں. اگر اف اینی ون ہیو اینی کوسچن یو کین انمیوٹ یور سیلف. اگر آپ چاہتے ہیں آگے کریں تو پھر میں آگے بھی کرتی ہوں. Yes, tell me. If anyone have any question, raise your hands. Bachcho, kuch samajh bhi aaya ya kuch bhi samajh nahi aaya? Well, how was the class today? Ek choti si ek aur baat batati chalti hu aap logon ko. Kuch riwayat mein aata hai ki ye baat galat hai, aur lekin is kitab ke andar rahi kul maktum ke andar likha hua hai ki ye riwayat galat nahi hai, ye durust hai. Badi ahem baat main aapko batane lagi hu class ke khatam hone se pehle pehle, wo ye thi کہ حضرت عبد المطلب کی ساری فیملی, ان کے بھائی بہن سسٹر سارے کے سارے کہاں پر تھے؟ پیلسٹائن میں. ہی واز دا اونلی ون ان مکہ. ٹھیک ہے نا, ان کی ساری فیملی وہیں پر تھے پیلسٹائن میں. انہوں نے اللہ سے یہ دعا کی تھی کہ اللہ اگر تم نے, اللہ تعالیٰ اگر مجھے آپ نے 10 بیٹے دے دیے تو میں ایک بیٹے کو آپ کے رستے میں ذبح کروں گا. کچھ جگہوں پہ یہ آتا ہے, میں اگین کہہ رہی ہوں, کچھ جگہوں پہ یہ کہ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ روایت غلط ہے, لیکن الرحیق المختوم کے اندر لکھا ہوا ہے کہ یہ روایت درست ہے. اللہ نوز بیٹر, یہ درست ہے یہ غلط ہے, مجھے اس بارے میں جتنا میرا نالج ہے اس کے حساب سے آپ کو بتا رہی ہوں. ٹھیک ہے, تو اس میں انہوں نے کہا کہ اگر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے, کیونکہ میری تو فیملی یہاں پر ہے نہیں, لیکن اگر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مجھے 10 بیٹے دیے تو میں ایک بیٹے کو اللہ کے رستے میں قربان کر دوں گا کعبہ کے سامنے. تو وہاں پہ ایک سسٹم ہوتا تھا کہ وہ لاٹری نکالتے تھے, تو لاٹری کے اندر نام لکھتے تھے سب کا, تو جس کے نام پہ لاٹری نکل آئی تو اس کی انہوں نے قربانی دے دی تھی. اب انہوں نے لاٹری نکالی تو لاٹری میں نام نکلا کس کا؟ حضرت عبداللہ کا, پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے فادر کا. اب وہ حضرت عبد المطلب کے سب بچوں میں سب سے پیارے تھے, سب سے خوبصورت تھے. ان کے جو بھائی تھے ابو طالب, جو حضرت علی کے فادر تھے, انہوں نے نہیں مانا. انہوں نے کہا نہیں, میں اپنے بھائی کو ذبح نہیں کرنے دوں گا. آئی لو مائی برادر, آئی ڈونٹ وانٹ مائی برادر کہ آپ میرے بھائی کو ایسے ذبح کریں. پھر انہوں نے کہا کہ ایسا کرتے ہیں کہ ہماری جو ان کی جو فیصلے کرتے تھے, جو جج تھے ان کے, ہم ان سے بات کرتے ہیں, وہ ہمیں کیا بتاتے ہیں اس بارے میں کہ ہم کیا کریں. تو انہوں نے کہا آپ ایسا کیجیے, انہوں نے جب ان سے بات کی تو انہوں نے کہا کہ آپ ایسا کیجیے کہ عبداللہ کے لیے, اور آپ اگین سے لاٹری ڈالیے, اور آپ عبداللہ کی جگہ پہ 10 کیملز دیجیے, ذبح کیجیے اللہ کے رستے میں. اور پھر لیکن پھر لاٹری ڈالیے, دیکھیے کہ کس کے نام پہ وہ نکلتی ہے لاٹری, آپ کے بچے کے نام, عبداللہ کے نام پہ, یا 10 اونٹوں کے نام پہ. اور اگر پھر عبداللہ کے نام پہ نکل کے پھر انکریز دا کیملز, 10 مور کیملز, اف اگین اٹ کمز آن عبداللہ'س نیم دین انکریز اگین 10 مور کیملز. انہوں نے ایسے ہی کیا, وہ اگین لاٹری جب انہوں نے نکالی تو نام کس کا نکلا؟ عبداللہ کا. سیکنڈ ٹائم پھر عبداللہ کا, تھرڈ ٹائم پھر عبداللہ کا. کرتے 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 ان کے جو کیملز تھے, they become 100 in numbers. انہوں نے کہا اس وقت تک آپ جب تک کہ اللہ راضی نہ ہو جائے ان نمبرز پر کہ آپ نے کتنے کیملز کی قربانی کرنی ہے, اس وقت تک آپ یہ قرا جو ہے وہ ڈالتے رہیے. جب وہ 100 کیملز پر آئی تب ان کا جو لاٹری میں نام آیا وہ کیملز کا آیا, پھر حضرت عبداللہ کا نہیں آیا. دین حضرت عبد المطلب نے ان 100 کیملز کو ذبح کیا, اور ان 100 کیملز کا جو میٹ تھا وہ پھر وہیں پر انہوں نے چھوڑ دیا کہ جو مرضی چاہے وہاں سے ان کیملز کو لے جائے, ان کا گوشت لے جائے, کھائے, جو بھی کرے. دس از ہاؤ ہیپنڈ بیفور اسلام ان حضرت عبد المطلب کی یہ ایک وش تھی کہ اللہ نے اگر مجھے 10 بیٹے دے دیے تو میں زیادہ پاورفل ہو جاؤں گا, کیونکہ میری فیملی یہاں پر ہے نہیں, آئی ایم الون ان مکہ, سو دے ول سپورٹ می, دے ول ہیلپ می, اینڈ دے ول سیف گارڈ دس کعبہ ایز ویل. تو یہی وجہ ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے 9 جو ہے, 9 ان کے چچا تھے, 9 انکلز پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے. سو دیٹس وائی قریش جو ٹرائب تھا وہ سب سے زیادہ پاورفل تھا, کہاں پر؟ مکہ کے اندر.
ठीक है, समझ आ गई बच्चों आप लोगों को? इफ एनीवन हैव एनी क्वेश्चन यू कैन रेज योर हैंड्स, यू कैन आस्क मी. क्या हो गया, क्या कर लें, आगे कर लें? समझ आया किसी बच्चे को या किसी को कुछ भी समझ नहीं आया? यस बेटा, आप लोगों को अनम्यूट मैंने किया हुआ है. सॉरी, अनम्यूट योर माइक्स, यू कैन अनम्यूट योर माइक्स. तो आप लोग मुझसे कोई क्वेश्चन करना चाहते हैं, यू कैन आस्क मी. पता नहीं अनम्यूट क्यों नहीं हो रहे. जी बेटा, कोई क्वेश्चन है किसी का? रेज योर हैंड्स इफ एनीवन हैव एनी क्वेश्चन सो यू कैन आस्क मी. नो मैम, अल्हम्दुलिल्लाह. हाउ वाज द लेक्चर टुडे? लेक्चर था कि आपको जो भी बातें आज आप लोगों ने सीखी, कुछ नई बातें सीखी भी या तो कुछ? जी मैम, सीखा. अल्हम्दुलिल्लाह, दैट्स गुड. अल्हम्दुलिल्लाह, मे अल्लाह सुब्हान तआला इंक्रीज योर नॉलेज एंड मे अल्लाह सुब्हान तआला रिवॉर्ड यू फॉर एवरी सिंगल मोमेंट ऑफ योर लाइफ व्हिच यू आर स्पेंडिंग हियर. यू आर कमिंग हियर to learn about deen, to learn about Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. May Allah subhanahu wa ta'ala increase your knowledge and may Allah subhanahu wa ta'ala reward you for every single action and may Allah subhanahu wa ta'ala help you to act upon this. I told you every time, because keep in mind shaitan is working very hard for you guys to put you in sins and to involve you in the sins, because you are completely clean. Abhi aap logon ki life start hui hai, abhi aap logon ne bilkul अपनी जिंदगी को शुरू किया है और शैतान बहुत बहुत हार्ड वर्क कर रहा है आप लोगों को गुनाहों की तरफ लेके आने के लिए. इसलिए शैतान को कभी भी अपने ऊपर पावरफुल होने ना दीजिएगा, हमेशा अल्लाह से मदद मांगते रहिए कि अल्लाह सुबहान ताला. भी हमने पढ़ा ना कि देखिए कि सबसे अच्छा इंसान उन लोगों का कौन था, उनके कबीले का, अमरु बिन लोही. वो सबसे अच्छा तरीन उस पूरे के पूरे इलाके में इंसान था, और फिर अल्लाह ने उसको ही जब उनको कस्टडी दी काबे की, तो शैतान ने उसी को इतना रास्ते से बहका दिया कि ही बिकम द पायनियर ऑफ आइडलिज्म इन मक्का. वो पहला इंसान बन गया कि जो बुतों को लेकर काबा के अंदर आया. इसलिए जब आप नेकी के रास्ते पर आते हैं तो ये याद रखिएगा कि शैतान आप पर उससे ज्यादा स्ट्रगल कर रहा है कि आपको गलत रास्ते पर मजीद लेकर जाए. इसलिए अल्लाह से हमेशा दुआ कीजिए कि अल्लाह सुबहान ताला हम सबको शैतान से महफूज रखे, वो शैतान को इतनी पावर ना दे कि वो हम सबको ऐसे गलत रास्तों पर लगा दे. अ लॉट ऑफ प्रेयर फॉर ऑल ऑफ यू. आई एम रियली ग्लैड फॉर यू गाइस, यू आर हियर फॉर लिसनिंग मी एंड टू योर टेकिंग टाइम फॉर योर दीज क्लासेस. मे अल्लाह सुबहान ताला रिवॉर्ड यू एंड गिव यू सक्सेस इन दिस लाइफ एंड हियर आफ्टर एज़ वेल. ठीक है जी. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته.